खरूज की किताब उसका 33वां बाब और आयत नंबर 16, एक ही आयत है और यही मरकजी आयत, इसी को बुनियाद बनाकर हम आगे बढ़ेंगे। जिसको हवाला मिल गया है वो पढ़ने में रहनुमाई कर सकता है। जी बेटियों में से बेटे थक गए नहीं? ये कलाम खुदा में ये लिखा है जी, क्योंकि ये क्यों कर मालूम होगा, क्योंकि ये क्यों कर मालूम होगा कि मुझ पर और तेरे लोगों पर, कि मुझ पर और तेरे लोगों पर तेरे कर्म की नजर है। तेरे कर्म की नजर है। क्या इसी तरीक से नहीं क्या इसी तारीख से नहीं कि तू हमारे साथ साथ चले, कि तू हमारे साथ साथ चले, ताकि मैं और तेरे लोग रुए जमीन की सब कौमों से निराले ठहरे। रुए जमीन की सब कौमों से निराले ठहरे। हालेलुया। कलाम खुदा का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बरकत का बाइस हो। निराले इसके मीन्स हैं जी अनोखे, मुनफरद, बेमिसाल, अजीब, अलग, या हम कह सकते हैं कि इस जैसा दूसरा कोई नहीं। ये इसके मैनी है निराले के। तू बड़ा निराला है, अनोखा है, अनोखा ही आ गया तू, इस तरह भी हम इसको ले सकते हैं। तो ये बात की जा रही है, इको काम करे थोड़ा सा, कौम बनी इस्राइल की। जब खुदा ने बुजुर्ग मूसा से कहा कि तू इनको लेकर निकल, मैं इन्हें बचाऊंगा, थोड़ी बोल रहे, तो 12वीं आयत को जब आप पढ़ेंगे तो बड़ा ही दिलचस्प वाकया है और सारी डिटेल इसके अंदर है। मैं चाहूंगा कि हम इसको पढ़ लें। पढ़ेगा बेटा इसको 12वीं ता 14वीं आयत तक पढ़ दें। खुदा से जी, देख तू मुझसे कहता है कि इन लोगों को ले चल, पर मुझे ये नहीं बताया कि तू किसको मेरे पास भेजेगा। जी, हालांकि तूने ये भी कहा है कि मैं तुमको बनाम जानता हूँ और तुझ पर मेरे कर्म की नजर है। बस अगर मुझ पर तेरे कर्म की नजर है तो मुझको अपनी राह बता, जिससे मैं तुझे पहचान लूं, ताकि मुझ पर तेरे कर्म की नजर रहे। और ये ख्याल रख कि ये कौम तेरी ही उम्मत है। जी। तब उसने कहा, मैं साथ चलूंगा और तुझे आराम दूंगा। अच्छा, बुजुर्ग मूसा ने खुदा के आगे एक सवाल रखा, बात की, तो उसका जवाब खुदा ने अहद में दे दिया कि ठीक है, मैं तेरे साथ चलता हूं। अगर तुझे यकीन नहीं है तो मैं तेरे साथ हूं। तो मूसा ने कहा, ठीक है, ये कैसे मुमकिन होगा? अगर तू हमारे साथ नहीं चलता तो हमें यहीं पे छोड़ दे। फिर मरकजी आयत के आखिरी हिस्से को जब हम पढ़ते हैं तो लिखा, क्या इसी तारीख से नहीं कि तू हमारे साथ साथ चले, ताकि मैं और तेरे लोग रुए जमीन की सब कौमों से निराले ठहरे। अगर तू हमारे साथ साथ चलेगा तो फिर तो हम तमाम लोगों से मुनफरद नजर आएंगे। मूसा ने यह बात रख दी है कि तेरा साथ हमारे चलना ये ऐसा हो कि हम सबसे मुनफरद नजर आए, सबसे अलग हो, हम जैसा और कोई ना हो। यहां पर एक शर्त रखी गई है। तो खुदा ने कहा, ठीक है, ऐसा ही होगा। तो फिर हम जब थोड़ा सा पीछे जाते हैं 16वें बाब के अंदर, तो हम जानते हैं कि जब कौम बनी इस्राइल मुल्क मिस्र की गुलामी से निकली है तो देखते हैं कि 40 बरस ये कौम बियाबान में रही है। कितने साल? 40 साल। और 40 साल ये बियाबान में रहे हैं, यहां पर कुछ खाने के लिए नहीं, लेकिन खुदा 40 बरस इनको खाना देता रहा। तो खुदा ने
جو وعدہ کیا اس کو پہلے سے پورا کرتا نظر آتا ہے. تو خدا نے تو یہ پہلے بتا دیا کہ تم تو الگ ہو, تم تو منفرد ہو, تم تو نرالے ہو, تم جیسا اور کوئی نہیں ہے. تو پھر یہ سب کچھ جب ہوا تو قوم بنی اسرائیل جب مصر کی غلامی سے نکل گئے تو ہم دیکھتے ہیں کہ اسی دوران جب مصر پر آفتیں آ رہی تھی تو اس وقت قوم بنی اسرائیل کے جو لوگ جن کے ساتھ وعدہ کیا گیا تھا کہ میں تمہارے ساتھ چلوں گا, وہ سارے ایک جگہ پر سیف تھے. مصیبتیں مصر پر آ رہی ہیں, بیماریاں مصر کے لوگوں پر آ رہی ہیں, ہلاکتیں مصر کے لوگوں پر آ رہی ہیں, لیکن یہ جو نرالے لوگ ہیں, یہ جو الگ کیے گئے لوگ ہیں, یہ خوشحال ہیں. نہ تو ان پر کوئی بیماری, نہ کوئی ان پر دکھ, اور نہ ہی اس قوم کی کوئی ہلاکت ہوئی. میرے ساتھ ایک حوالہ نکالے آستر کی کتاب. آستر 3 باب ہے اور اس کی 8ویں آیت. آستر کی کتاب 3 باب اور اس کی 8ویں آیت. بدھ والے دن کتنے لوگ یہاں پر تھے؟ بہن نے ایک میسج دیا تھا بیٹیوں پر اور ماؤں پر, تو یہ سمجھے کہ اس کا دوسرا حصہ ہے, لیکن ابھی بیس بن رہی ہے, آگے جا کے آپ کو سارا پتا چلے گا. پڑھیے گا ذرا. اور حمان نے جی, اور حمان نے اکسوریس بادشاہ سے عرض کی مملکت کے سب صوبوں میں جی ایک قوم سب قوموں کے درمیان پراگندہ اور ایک قوم, یہ قوم بنی اسرائیل کی بات کی گئی ہے, غور سے سنیے گا جی. ایک قوم سب قوموں کے درمیان جی پراگندہ اور پھیلی ہوئی ہے. پراگندہ سمجھتے ہیں؟ بے ترتیبے لوگ. یہ حمان جو ہے یہ اسرائیلیوں کے ساتھ نہیں ہے, یہودی نہیں ہے, یہ غیر اقوام سے ہے, اور یہ اس قوم کو کہتا ہے کہ یہ بے ترتیبے لوگ ہیں, پراگندہ پھیلی ہوئی. جی پڑھیں ذرا آگے. اور اس کے دستور ہر قوم سے نرالے ہیں. اور اس کے دستور سمجھتے ہیں؟ دستور کیا ہے؟ اس کے اصول, اس کے قوانین, اس کے رسم و رواج, اس کی عادت اور اس کا طریقہ. یہ جو قوم ہے پراگندہ کی گئی, ان کے قوانین, ان کے رسم اور ان کی عادت کچھ اور ہے. ہر قوم سے نرالے ہیں, یہ ہر قوم سے منفرد ہے. کیوں حمان یہ بات کرتا ہے؟ سنیے گا جی. اور وہ بادشاہ کے قوانین نہیں مانتے ہیں, ہاں جی, سو ان کو رہنے دینا بادشاہ کے لیے فائدہ مند نہیں. بادشاہ کے لیے فائدہ مند نہیں. حمان اس بات کو لے کر چلتا ہے کہ جتنی قومیں ہیں وہ اکسورس بادشاہ اور حمان کے آگے جھکتے ہیں, اس کو سجدہ کرتے ہیں. لیکن یہ جو قوم ہے یہ قوم منفرد ہے, یہ سجدہ نہیں کرتے. کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ یہ قوم صرف اور صرف خدا کو سجدہ کرتی ہے, کیونکہ یہ نرالے ہیں, یہ الگ ہیں, یہ منفرد ہیں, ان جیسا کوئی نہیں ہے. باقی قوموں نے تو اس بادشاہ کو سجدہ کر لیا پیسے کے لیے, روٹی کے لیے یا کسی اور چیز کے لیے, لیکن یہ جو قوم آستر کی قوم تھی انہوں نے بادشاہ کو سجدہ نہیں کیا. تو یہاں پر فتویٰ لگا ہے ان پر کہ یہ تو نرالے ہیں بھائی, اب ان کو زندہ چھوڑ دینا فائدہ مند نہیں ہوگا, لہذا ان کو قتل کر دیا جائے, مار دیا جائے ان سب کو, کیونکہ یہ سجدہ نہیں کرتے خدا کے علاوہ کسی اور کو. اچھا, زبور کی کتاب اس کے 4 باب کی 3 آیت میں بڑی خوبصورت بات لکھی ہے جس کی ہم تشریح اکثر غلط کر جاتے ہیں. زبور 4 باب اس کی 3 آیت, غور سے سنیے گا ذرا.
اکثر اوقات اس کی تشریح جو ہے وہ غلط ہو جاتی ہے. جان رکھو کہ خداوند نے جی دیندار کو اپنے لیے الگ کر رکھا ہے. جان رکھو کہ خداوند نے دیندار کو اپنے لیے الگ کر رکھا ہے. الگ یعنی کہ یہ نرالے ہیں, یہ منفرد ہیں. اور ہم جو اکثر اوقات اس کی تشریح سنتے ہیں دیندار کی, دیندار شاید آپ کی تشریح میں اس کو کہتے ہیں کہ جو ایک دین کو چھوڑ کے دوسرے میں چلا جاتا ہے, اور یہ غلط تشریح ہے. اصل میں دیندار کا مطلب ہے کہ اپنے دین کا پکا, جو اپنے دین کے علاوہ کسی اور دین میں نہیں چاہتا. تو یہاں پر اکسورس بادشاہ کی جب بات ہو رہی ہے تو یہ قوم جو نرالی ہے, یہ قوم جو الگ نظر آتی ہے, یہ قوم جو منفرد نظر آتی ہے, یہ بھی الگ کیے گئے تھے. یہ برگزیدہ ہے, چنے ہوئے ہیں, منفرد ہیں, نرالے ہیں, الگ کیے ہوئے ہیں, کیونکہ خدا نے دیندار کو اپنے لیے الگ کر رکھا ہے. خدا نے اپنے لیے دیندار کو الگ کر رکھا ہے. ابراہیم کی جب میں بات کرتا ہوں تو ابراہیم نے جب اپنے بیٹے کی شادی کرنی تھی تو اس نے اپنے نوکر سے بات کی. 24 باب ہے پیدائش کی کتاب. اپنے نوکر سے بات کی تو اس نے کہا کہ تو اپنا ہاتھ دے اور میری ران کے نیچے رکھ. یہ قسم دی جاتی تھی. یہ قسم لینے کا ایک طریقہ تھا کہ ایک شخص کا ہاتھ پکڑ کر لیفٹ سائیڈ کی ٹانگ کے نیچے رکھتے تھے اور اسے وعدہ لیا جاتا تھا کہ تو قسم کھا کہ جو میں کہوں گا وہ تو کرے گا. تو جب ابراہیم نے اپنے بیٹے کی شادی کے لیے اپنے نوکر کو بلایا اور اسے کہا کہ تو میرے بیٹے کے لیے دلہن کی تلاش کر, تو کہا کیا؟ غور سے سنیے گا. آئیں ذرا 24 باب پیدائش کی کتاب, پیدائش 24 باب اور اس کی دوسری آیت کو ہم پڑھتے ہیں ذرا. اور ابراہیم نے اپنے گھر کے جی سال خوردہ نوکر سے جو اس کی سب چیزوں کا مختار تھا. ایک منٹ بیٹا. ہاں جی پڑھیں. ابراہیم نے اپنے گھر کے ہاں جی سال خوردہ نوکر سے جو اس کی سب چیزوں کا مختار تھا ہاں جی کہا تو اپنا ہاتھ ذرا میری ران کے نیچے رکھ کہ میں تجھ سے خداوند کی جو زمین و آسمان کا خدا ہے ہاں جی قسم لوں کہ تو کنانیوں کی بیٹیوں میں سے جن میں رہتا ہوں کسی کو میرے بیٹے سے نہیں بیاہے گا. کسی کو میرے بیٹے سے. کنانی کون تھے؟ بت مذہب. یہودیوں کے سامنے, اسرائیلیوں کے سامنے یہ غیر اقوام تھی. یہ زندہ خدا کو ماننے والے نہیں ہیں. اور ابراہیم خود کہتا ہے کہ تو ایسا کر کہ میرے بیٹے کے لیے جو تو بیوی لائے وہ کنانیوں میں سے نہ ہو, کیونکہ وہ خدا کو ماننے والے نہیں ہیں. آگے بڑھے تھوڑا سا. بلکہ تو میرے وطن میں میرے رشتہ داروں کے پاس جا کر میرے بیٹے اسحاق کے لیے بیوی لائے گا. میرے بیٹے اسحاق کے لیے. اب یہ جو لفظ ہے نا میرے رشتہ داروں کے پاس جا, ابراہیم کا یہی مطلب ہے کہ جس خدا کی میں عبادت کرتا ہوں میرے رشتہ دار بھی اسی خدا کی عبادت کرتے ہیں. لہذا میں جس خدا کو مانتا ہوں, میرا بیٹا جس خدا کو مانتا ہے, لازم ہے کہ میرے گھر کی جو بہو بنے وہ بھی اسی خدا کو ماننے والی ہو, کیونکہ یہ الگ کیے گئے ہیں. ان کو خدا نے الگ کیا ہے. اپنے لیے ابراہیم کو خدا نے چنا ہے. تو جب اپنے لیے چنا ہے تو یہ آغاز ہی سے نرالے ہیں, آغاز ہی سے جدا کیے گئے. لیکن یہاں پر تو
अब्राहम कहता है कि मैं गैर अकवाम में अपने बेटे की शादी नहीं करूंगा। लगता पास पहुंच के हम कल परसों वाले टॉपिक के, मगर एक जगह पर ऐसी मिस्टेक हुई कि यही अब्राहम ने जब अपने नौकर को भेजा तो वाज़े तौर पर कहा कि गैर अकवाम में मैं अपने बेटे को नहीं बेहाऊंगा, क्योंकि यहां पर तो जो हुक्म खुदा से मिला इन्होंने पूरा किया। लेकिन जब हम 34 बाब में आते हैं, आए जरा 34 बाब में, 24 है, 10 बाब थोड़ा आगे जाते हैं। बड़ा अजीब वाकया है, शायद दंग हो जाएंगे, लेकिन जो बाइबल मुकद्दस पढ़ते हैं उनको इस चीज का पता है। अच्छा, अब्राहम के कितने बेटे थे? अब्राहम के वादे का फरजांद एक ही। कौन था? इसहाक के कितने बेटे थे? याकूब। याकूब के कितने बेटे थे? और बेटियां? एक ही बेटी थी जिसका नाम था दीना। अब वादा नस्ल दर नस्ल है कि तुमने गैर अकवाम में अपनी बेटियां और अपने बेटे नहीं बेहाने। इस्तिस्ना में हम इस कानून को जानते हैं। लेकिन हुआ क्या? यही अब्राहम और इसकी औलाद जब जवान हुई, याकूब की बेटी दीना, तो वो गैर अकवाम में रहने लगे, स्टे किया वहां पर। और अचानक से नौजवान बेटी दीना, जिसके बारे में लिखा है कि ये बहुत खूबसूरत, ये खूबसूरत नौजवान लड़की है, जो ही घर से बाहर निकली है तो इसकी मुलाकात एक नौजवान लड़के से हुई और दोनों में राब्ता हुआ, मेल मिलाप हुआ। तो लिखा है इन्होंने इश्क में मीठी मीठी बातें की। पढ़ सकते हैं आप 34 बाब, पढ़े जरा बेटा इसको, पहली आयत से थोड़ा सा पढ़े। हाँ जी, पहली आयत से पढ़े। और लिया की बेटी दीना जो याकूब से उसके पैदा हुई थी, उस मुल्क की लड़कियों के देखने को बाहर गई। तब उस मुल्क के अमीर हवी हमूर के बेटे सिकम ने उसे देखा और उसे ले जाकर उसके साथ मुबाशरत की और उसे जलील किया। और उसका दिल याकूब की बेटी दीना से लग गया और उसने उस लड़की से इश्क में मीठी मीठी बातें की। और सिकम ने अपने बाप हमूर से कहा कि इस लड़की को मेरे लिए ब्याह ला दे। अच्छा सुनिएगा, हुआ कैसे? कैसे 12 भाइयों की इकलौती बहन, बाप भी है और भी नौकर चाकर होंगे, तो ये अकेली लड़की कैसे बाहर चली गई और कैसे ये घिनौना काम इसकी जिंदगी में हुआ? हैरत वाली बात है, 12 भाई हैं सिक्योरिटी के लिए, बाप भी है और 3 माएं भी हैं, शायद 4 हैं। इन सब सिक्योरिटी वालों के होने के बावजूद एक नौजवान लड़के के साथ इसका कनेक्शन बना है और लिखा है कि उस लड़के ने इस दीना से, जो कि हजरत याकूब की बेटी है, उसके साथ नाजायज तल्लुकात बने, लिखा है कि मुबाशरत की। अब लगता है कि सिर्फ ये अकेली बाहर निकली होगी तो ये अचानक से काम हो गया। नो नो, यकीनन इसके साथ जो इसकी सहेलियां होंगी उसको भी पता होगा और ये एक ही दिन में सब कुछ नहीं हुआ होगा। हम जब बैकग्राउंड पस मंजर को देखें तो एक दिन में ये नहीं हुआ। हर रोज वो जाती होगी, वो पैड़ी देखन, वो अगली पैड़ी, नलका वेखन, खुआ वेखन, ऐसे ऐसे बढ़ती गई और हर रोज काम बढ़ता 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 सनाहकारी तक पहुंच गया। लेकिन इसके पीछे जिन लोगों को पता था
وہ میں بھی ہو سکتا ہے اس کی بہنیں ہیں، دوستیں جو تھی، یا ان کی ماں، 4 مائیں جو تھی، کیونکہ یعقوب نے 4 شادیاں کی، 2 اس کی بیویاں تھی، راحل اور لیا، اور 2 ان کی لونڈیاں، تو وہ بھی گھر میں رہتی ہوں گے، تو کیا ان کو اس چیز کی خبر نہیں ہوئی ہوگی؟ سکھانا چاہ رہا ہوں، دھیان لے جانا چاہ رہا ہوں کہ ماں کو تقریباً پتا ہوگا، جو بیٹی کرتی ہے، جو بیٹی کا چال چلن ہے، ماں اس سے بالکل واقف ہے۔ کہ ماں نوں نہیں پتا کہ میری دھی جڑی صبح اٹھ کے منہ بھی نہیں دھوندی روٹی کھان لگ پیندی، ہن اٹھ کے سویرے سویرے منہ دھوندی، سرخی لاندی، پاؤڈر لاندی، پرفیوم مانگدی، نویں تو نواں کپڑا مانگدی، کیا اس کا چال چلن نہیں بگڑ گیا؟ کبھی غور کیا اس پر؟ ماحول گھر کے اندر سے ہی خراب ہو جاتا ہے۔ تو یہ چیزیں ماں کو جاننے کی، سیکھنے کی، سمجھنے کی ضرورت ہے۔ تو یہاں پر جو کام ہوا، اب مباشرت ہوئی، اور پھر اگلی بات کیا ہوئی؟ لکھا ہے 4 آیت میں، عشق ہو گیا، لکھا میٹھی میٹھی باتیں کی، اور سکم نے اپنے باپ حمور سے کہا اس لڑکی کو میرے لیے بہا دے، رشتہ مانگن چل جا یعقوب کو لو۔ اور جب یہ گیا ہے تو پہلے تو یہ باپ بڑا خاموش ہوا، حیران ہوا کہ یہ کیا ہو گیا، اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ جب بھائی آئے ہیں تو اس نے اپنے بیٹوں سے بات کی، تو یہ کام ہو گیا، اس کا نا یہ نہیں ہو سکتا، یہ قوم الگ ہے، ہم خدا کے ماننے والے ہیں۔ تو ایک شرط رکھی گئی کہ یہ نامختون جو ہے مختون نہیں میں آ جائیں۔ تب ایک عہد کیا تھا کہ قوم بنی اسرائیل جو تھی ان کے لیے یہ نشان ہوا کرتا تھا کہ وہ مرد جو ہے اپنی کھلڑی کا ختنہ کروائے اور پھر اس دین میں شامل ہو جائے، اس دین میں شامل ہو جائے تو پھر اس سے رشتہ لیا جا سکتا ہے، دیا بھی جا سکتا ہے۔ لیکن اس کے پیچھے وجہ کچھ اور تھی۔ جب ان کو کہا گیا کہ تم اپنے بدن کی کھلڑی کا ختنہ کروا لو تو پھر یہ رشتہ ہو سکتا ہے، لیکن خدا تو پہلے کہہ چکا تھا ابراہیم کے ذریعے سے کہ تم نے غیر قوم میں رشتہ نہیں کرنا ہے۔ یہاں پر بہت بڑی مسٹیک ہوئی، کیونکہ قوم بنی اسرائیل جب مصر سے نکلی ہے تو مصر تو بتوں کی پوجا کرتا تھا، مصر میں ہر خاندان نے اپنا خدا بنا رکھا تھا، اپنا الگ الگ بت رکھا ہوا تھا جس کی وہ پوجا کرتے تھے۔ اور قوم بنی اسرائیل وہاں پر غلامی میں جب رہی تو جو کچھ مصر کا تھا وہ ان میں ٹرانسفر ہوا۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب موسیٰ پہاڑ پر گیا ہے تو یہی نرالے لوگ، یہی الگ کیے گئے لوگ جن کو خدا یردن پار کرا کے لے کر آیا، اور کلزم پار کرا کے لے کر آیا، اور بیابان میں کھانا کھلایا، اور وہ 10 آفتیں جو آئیں ان سے محفوظ کیا، انہی نرالے لوگوں نے موسیٰ کا انتظار نہیں کیا، اور جو مصر میں ان کے اندر تھا سونے کا بچڑا بنا کر کھڑا کر دیا۔ وہ کام ان کے اندر سے نہیں گیا۔ تو یہ تو قوم بتوں کی پوجا کرنے والی ہے، یہ کیسے خدا کو مان سکتی ہے؟ تو وہاں پر فیصلہ ہوا، ٹھیک ہے جی ہم رشتہ کر دیتے ہیں۔ تو ایسا نقصان ہوا کہ جب اس سارے جو سکم کے لوگ تھے سبوں نے ختنہ کروایا، اور 2 بھائیوں نے جا کر سارے ان کے قبیلے کو قتل کر ڈالا۔ قتل و غارت ہوئی وہاں پر۔ خدا نے تو منع کیا تھا کہ ایسا کام نہ کرنا، لیکن جب ہو گیا تو پھر قتل و غارت ہوئی، سکھایا نہیں گیا۔ آج بھی کچھ ایسا ہی ہوتا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو تعلیم نہیں دیتے، جس کی وجہ سے بیٹیاں بیٹے دوسرے مذاہب کی طرف منہ کر لیتے ہیں۔ اگر ان کو اس بائبل کی تعلیم دی جائے تو وہ اپنے ایمان میں بڑے مضبوط ہو جائیں،
चाहे कुछ भी उनके आगे पेश कर दिया जाए, कितनी मर्जी खूबसूरती सामने आ जाए, वो यीशु मसीह में रिजेक्ट करते जाएंगे, क्योंकि उनको पता होगा कि हम निराले हैं, हम अलग किए गए हैं, हम जैसा कोई नहीं, हम मुनफरद हैं, हम कीमत से खरीदे गए, हम मुनफरद हैं। इस बात को जानने कि खुदा ने दीनदार को अपने लिए, उसने आपको अपने लिए अलग कर रखा है, किसी और के लिए नहीं। आप उसके हैं, इस बात को जान ले कि आप अपने भी नहीं हैं। जो कहते हैं ना कि जो मेरी मर्जी मैं वो करूंगा ना, वो नो नो नो, आप तो अपने है ही नहीं ना। इस बात को सेव कर ले, आपकी कीमत अदा की गई है। आपको जुदा करने के लिए, अलग करने के लिए, मुनफरद करने के लिए, नराले बनाने के लिए यीशु ने सलीब पर अपना खून बहाकर आपकी कीमत अदा की गई है। तब आप जो नराले बने हैं, तब आप मुनफरद हुए हैं, ये कीमत दी गई है। और इमाल की किताब में बड़ी खूबसूरत बात लिखी, इसके बाद क्लोज करेंगे। इमाल 4 बात, टॉपिक तो काफी बड़ा था लेकिन कोई नहीं, बाकी नेक्स्ट करेंगे। इमाल 4 बाब उसकी 3 आयत। और उन्होंने उनको पकड़कर जी दूसरे दिन तक हवालात में रखा, क्योंकि शाम हो गई थी। सॉरी 13 आयत पढ़े, 13। जब उन्होंने पतरस और यूहन्ना की दलेरी देखी, जब उन्होंने पतरस और यूहन्ना की दलेरी देखी और मालूम किया कि ये अनपढ़ और नावाकिफ आदमी हैं। अब सुने, जब वो कलाम सुना रहे थे, मुजज़ात हो रहे थे, तो लोग उनको देखकर हैरान हुए कि ये कैसी तालीम है, कैसे मुजज़ात हैं। उनके बारे में जब सर्च की गई तो उनको पता चला कि ये क्या है जी, हाँ, थोड़ा पीछे। तो ताज्जुब किया, हाँ? फिर उन्हें पहचाना कि ये यीशु के साथ नो, हैं। मालूम किया कि ये अनपढ़ और ये नावाकिफ अनपढ़ आदमी है, हैं। ये तो पढ़े लिखे नहीं है, लेकिन ये ऐसी तालीम दे रहे हैं कि लोग दंग रह चुके हैं। अनपढ़ और तालीम दे रहा है, अनपढ़ है, इंग्लिश बोल रहा है। हैरान होगी ना, हैरानी होगी बंदे को कि ये बंदा स्कूल भी नहीं गया, इतनी अच्छी उर्दू है, इतनी अच्छी इंग्लिश बोलता है, तो फिर हैरानगी तो होगी ना। तो ये अनपढ़ मछेरे, मछलियां पकड़ने वाले अब ऐसी अजीब अजीब हिकमत वाली बातें कर रहे हैं, तो लोग हैरान हो गए। तो फिर जब सर्च की तो क्या लिखा जी, तो ताज्जुब किया, फिर उन्हें पहचाना कि ये यीशु के साथ रहे। ये यीशु के साथ रहे हैं। यीशु जिसके साथ होता है वो ना समझ को समझदार बना देता है, वो कम अक्ले को इल्म से भर देता है। ये है निराले। जब आप यीशु के साथ जुड़ जाएंगे तो आपकी कमियां, कमजोरियां सब चली जाएंगी और वो आपको मुनफरद बना देगा, आपको निराला बना देगा, आपको अलग कर देगा। आप जैसा फिर कोई ना होगा। ऐसा तब होगा कि जब आप यीशु के साथ रहेंगे। जशन का इलाका जो था ना, यूसुफ जब अपने भाइयों को, बाप को लेकर आया तो उससे पहले ही जशन का इलाका उनके लिए फाइनल कर दिया गया था। बड़ा खूबसूरत इलाका था, सरसब्ज इलाका था। तो फरौन से जब उसने बात की, उसने कहा इनके पास माल मवेशी हैं, भेड़ा ने, बकरे ने, ये वो सब कुछ, लिहाजा तू इन्हों अलग ही कर दे। बादशाह ने तो अपने तरफ से उस बदबू के लिए, उन जानवरों से जो घिन खाता था उसके लिए अलग किया, लेकिन ये खुदा की प्लानिंग थी कि मेरी कौम, मेरे लोग इस कौम से हमेशा अलग रहे, इनमें मिक्स ना हो। समझ रहे मेरी बात? खुदा ने कहा कि मेरी कौम इनमें मिक्स ना हो। फिर से कहता हूं, खुदा ने कहा जशन का इलाका कौम बनी इस्राइल के लोगों को दे दिया जाए, ताकि वो लोग कहीं इनमें मिक्स
ना हो जाए। खुदा नहीं चाहता कि जिसको मैंने जुदा किया है, जिसकी मैंने कीमत दी है, वो औरों में शामिल हो जाए। खुदा आपसे मोहब्बत करता है, ऐसी मोहब्बत करता है कि आपके लिए अपने इकलौते बेटे को कुर्बान कर देता है। वो आपके लिए बेटा कुर्बान कर देता है, क्योंकि उसने बनी आलम से आपको जुदा कर रखा है, अपने लिए, सिर्फ अपने लिए। तो आप उसके लिए अलग ही रहें, किसी में शामिल होने की जरूरत नहीं है। आप बड़े खास हैं, हम जैसा कोई नहीं है। इस बात को अपने ज़हन नशीन कर लें, क्योंकि जिसको हम मानते हैं वो था, वो है, वो आने वाला है। कोई इस बात का दावा नहीं कर सकता, था, है और रहेगा। इसका दावा अगर कोई करता तो वो दीन मसीहत के लोग हैं, क्योंकि हम निराले हैं, हम मुनफरद हैं, हम अलग किए गए हैं, हम खास से भी खास हैं। हालेलुया। खुदा मुझे और आपके इस कलाम के वसीले से बरकत दे।